आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी वीडियो को देख तो लेते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते। आपका बस एक क्लिक लगता है सब्सक्राइब करने में, लेकिन क्या आप जानते हैं आपका ये एक क्लिक से हमें कितनी ज्यादा खुशी और मोटिवेशन मिलती है और अच्छा काम करने की। आप मेरे लिए तो नहीं, लेकिन मेरी मेहनत के लिए सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी करें। इसके लिए आप सभी का पहले ही धन्यवाद। चलो अब बिना किसी देरी के करते हैं शुरुआत आज के इस वीडियो की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। So guys, welcome to my YouTube channel Knowledge for Students. So guys, today we're just going to take the start of basic English language course. But before starting the basic English language course, there are few things that I would like to tell you, and before starting the course you have to keep in your mind these four main points. आज हम बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज का कोर्स शुरू करने जा रहे हैं, लेकिन इस कोर्स को शुरू करने से पहले 4 मेन पॉइंट्स हैं जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा, और उन 4 पॉइंट्स को आपने मद्देनज़र रखना है और उन 4 चीज़ों को अपने जहन में रखना है। अगर आप उन 4 चीज़ों को अपने जहन में रखेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आप इंग्लिश सीखेंगे। The first thing is that the decision that you have made for learning English, that should be strong. आपने इंग्लिश सीखने का जो फ़ैसला किया है, सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपने उस फ़ैसले को मज़बूत रखना है। आपका वो फ़ैसला वीक नहीं होना चाहिए, कमज़ोर नहीं होना चाहिए। आपको अपने फ़ैसले पे कायम रखना है खुद को, ओके। और ये उसी सूरत में पॉसिबल है कि अगर आपका इरादा शुरू से ही मज़बूत है। अगर आपका इरादा मज़बूत नहीं है सो डेफिनेटली थोड़ा सा जब आप आगे चलेंगे, थोड़ा सा कोई मुश्किल पेश आई तो आप अपने उस फ़ैसले से पीछे हट जाएंगे, अगर आपका इरादा मज़बूत नहीं है, ओके। सो द फर्स्ट मेन पॉइंट दैट यू हैव टू कीप इन योर माइंड इज़ स्ट्रॉन्ग डिसीजन, ओके। सो द सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ दैट यू हैव टू हैव द पेशेंस। जो दूसरी अहम चीज़ है जो कि आप लोगों ने अपने जहन में रखनी है वो है पेशेंस, सब्र। यानी कि आपने सब्र से काम लेना है। देखिए, कोई भी काम है उसको सीखने में वक्त लगता है, एकदम से हम कुछ भी नहीं सीख पाते। कोई भी चीज़ सीखने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, उस पर टाइम देना पड़ता है और सब्र से काम लेना होता है। यानी कि आपने ये बात जहन में रखनी है कि ये मत सोचें कि जी विद इन फ्यू डेज़ आप परफेक्टली इंग्लिश बोल पाएंगे, नहीं। इसमें थोड़ा सा वक्त लगेगा। आप जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे, जितना उस चीज़ को सिंसियरली लेके चलेंगे, आप उतना ज़्यादा सीखेंगे। तो अगर आप ये सोचें कि जी विद इन अ वीक आप परफेक्ट हो जाएं या विद इन अ मंथ आप परफेक्ट हो जाएं, सो डेफिनेटली दिस इज़ नॉट पॉसिबल। इट विल टेक टाइम। इसमें वक्त लगेगा, आहिस्ता आहिस्ता आप में इम्प्रूवमेंट आएगी। एक छोटी सी मिसाल ले लें कि बच्चा है, तो जब बच्चा बोलना स्टार्ट करता है तो आहिस्ता आहिस्ता पहले कुछ वर्ड्स बोलता है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता स्टेटमेंट की तरफ जाता है। देखिए, इंग्लिश हमारी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, डेफिनेटली इंग्लिश हमारी सेकंड लैंग्वेज है। हमारी मदर लैंग्वेज उर्दू है या पंजाबी है, या जिस हम एरिया में रहते हैं हमारी जो मदर लैंग्वेज है वो है। तो अब इंग्लिश को सीखने के लिए डेफिनेटली हमें सब्र से काम लेना होगा, हमें थोड़ा सा वक्त देना होगा। हमें जितना ज़्यादा हम टाइम देंगे उस चीज़ को, हम उतना जल्दी इम्प्रूव करेंगे, ओके। सो द सेकेंड मेन पॉइंट दैट यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट यू हैव टू हैव द पेशेंस, कि आपने सब्र से काम लेना है। देखिए, हम में से बहुत से लोग बहुत से काम स्टार्ट करते हैं, लेकिन 95% लोग कामयाब नहीं हो पाते। उसके पीछे 2 मेन वजूहात होती हैं, 2 मेन रीजंस होती हैं उसके पीछे। द फर्स्ट मेन थिंग इज देयर डिसीजन इज नॉट स्ट्रॉन्ग, कि उनका जो फैसला उन्होंने किया होता है वो स्ट्रॉन्ग नहीं है। एंड द सेकेंड थिंग कि दे डोंट हैव पेशेंस, कि वो सब्र से काम नहीं लेते।
کوئی بھی کام ہے اگر آپ اس میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، جس انسان کے اندر یہ دو کوالٹیز ہیں، ایک اس کا جو بھی وہ فیصلہ کرتا ہے وہ ڈیسیژن اسٹرانگ ہوتا ہے، نمبر 2 کہ وہ صبر سے کام لیتا ہے، تو وہ انسان زندگی میں کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اوکے، ڈیفینیٹلی کوئی بھی کام جب ہم کرتے ہیں تو اس میں وقت تو لگتا ہے، ود دا پیسج آف ٹائم آپ میں امپرومنٹ آتی جاتی ہے، آپ بہتر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اوکے، سو اگر آپ صبر سے کام لیں گے تو انشاءاللہ آپ سیکھیں گے، لیکن اگر آپ صبر سے کام نہیں لیں گے تو آپ ڈیفینیٹلی کچھ وقت گزرنے کے بعد آپ اس چیز سے اپنے قدم پیچھے کھینچ لیں گے اور آپ پھر وہیں کے وہیں کھڑے رہ جائیں گے جہاں پر آپ آلریڈی تھے، آپ زندگی میں آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ سو دا سیکنڈ پوائنٹ از یو ہیو ٹو ہیو دا پیشنس۔ Okay, so let's talk about our third point. چلیں اب ہم بات کرتے ہیں اپنے تیسرے مین پوائنٹ کے بارے میں جو کہ ہم لوگوں کو یاد رکھنا ہے۔ تیسرا پوائنٹ ہمارا یہ ہے اگنور ہاؤ دا پیپل آر ریئیکٹنگ۔ ہمیں اس چیز کو اگنور کرنا ہے کہ لوگ کیسا ریئیکٹ کرتے ہیں، لوگ کیا سوچ رہے ہیں آپ کے بارے میں۔ یعنی کہ آپ انگلش سیکھ رہے ہیں یا آپ انگلش بول رہے ہیں تو آپ کے اس انگلش بولنے پہ لوگوں کا ریئیکشن کیا ہے، آپ نے اس چیز کو ہرگز نہیں سوچنا۔ آپ نے یہ چیز نہیں دیکھنی کہ کوئی آپ کا مذاق بنا رہا ہے، کوئی آپ پہ ہنس رہا ہے، کوئی آپ کا مذاق اڑا رہا ہے۔ آپ نے ان چیزوں کو اپنے دماغ پہ بالکل حاوی نہیں ہونے دینا۔ اور یہ چیز کیسے ہوگی؟ یہ اسی صورت میں پاسبل ہے کہ اگر آپ لوگوں کے ریئیکشن کو اگنور کرتے ہیں، ان چیزوں کو نظر انداز کر دیں کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں آپ کے بارے میں، لوگ آپ کا کوئی مذاق تو نہیں بنا رہے۔ اوکے، سو اگنور دس تھنگ۔ اینڈ دا فورتھ اینڈ دا لاسٹ مین پوائنٹ از دیٹ ڈونٹ بی افریڈ آف میکنگ مسٹیکس۔ اوکے، کہ غلطیوں سے مت گھبرائیں، غلطیاں کریں گے تو سیکھیں گے۔ اکثر اوقات ہم میں سے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو یہ چیز سوچتے ہیں کہ یار یہ میں غلط کر دوں گا، اب اس غلط کے ڈر سے وہ کام کرتے ہی نہیں ہیں۔ دیکھیں، اگر آپ غلط کے ڈر سے کوئی کام کریں گے نہیں تو آپ ڈیفینیٹلی ساری زندگی آپ اس کام کو نہیں کر پائیں گے۔ غلطیاں کریں گے تو غلطیوں سے سیکھیں گے۔ دیکھیں، اس دنیا میں آنے سے پہلے کسی نے کچھ نہیں سیکھا، جس نے جو کچھ بھی سیکھا اسی دنیا میں آ کے سیکھا۔ تو جب بھی ہم کوئی کام سیکھتے ہیں تو سیکھنے کے دوران ہر کوئی غلطیاں کرتا ہے، ہر بندے سے مسٹیکس ہوتی ہیں، بٹ ان مسٹیکس سے آپ اپنے اندر پرفیکشن لاتے ہیں۔ سو فورتھ مین پوائنٹ از ڈونٹ بی افریڈ آف میکنگ مسٹیکس۔ تو گائز، یہ 4 مین پوائنٹ ہیں جو کہ آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہیں۔ تو آپ میں سے جو بھی انگلش سیکھنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے وہ یہ مین 4 پوائنٹس اپنے ذہن میں رکھیں۔ اگر یہ 4 چیزیں وہ کر سکتے ہیں تو یہ کورس سٹارٹ کیجئے۔ انشاءاللہ عز و جل within few days you will see the change in yourself۔ آپ اپنے اندر چینج دیکھیں گے۔ بٹ اگر آپ یہ کہیں کہ جی فوراً سے آپ میں کوئی چینج آ جائے گا، سو ڈیفینیٹلی ایسا ممکن نہیں ہے، ایسا پاسبل نہیں ہے۔ اٹ ول ٹیک ٹائم، ود دا پیسج آف ٹائم یو ول سی دا چینجز ان یور سیلف۔ آپ اپنی انگلش کو امپروو ہوتا ہوا دیکھیں گے۔ اوکے، لیکن بات یہ ہے کہ وہی 4 مین پوائنٹ۔ نمبر 1، your decision should be strong. Number 2, you have to have the patience. Number 3, ignore how the people are reacting. And number 4, don't be afraid of making mistakes. تو guys، یہ 4 مین پوائنٹس اپنے ذہن میں رکھیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ ان 4 مین پوائنٹس کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے انگلش سیکھ سکتے ہیں۔ سو گائز، آج کی بات یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے اگلے لیسن کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔